बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर आफियत से हैं। अच्छा जी, तो पिछले कुछ एक माह से मैं वीडियो नहीं कोई बना पा रही थी। इनफैक्ट वीडियो तो मैं बना रही थी, लेकिन मैं उसका वॉइस ओवर करने की कंडीशन में नहीं थी। मुझे बहुत खांसी और पता नहीं हर साल ही ये वाला जो स्मोक का मौसम होता है ना, इस मौसम में कोई ख़ास ही किस्म की एलर्जी सी हो गई है मुझे, कि हर साल इस मौसम में ना मुझे बहुत ज़्यादा खांसी और इस तरह के इश्यूज़ आ जाते हैं, जो कि फिर महीना महीना डेढ़ महीना ख़त्म नहीं होते। और खांसी भी वो जो ड्राई कफ़ होती है ना, वो हो जाती है। और मेरे भाई तो मुझे कह रहे थे कि तुम्हें कुत्ता खांसी लग गई है। और ये जो सारा सिलसिला है ना, ये उस वक्त से स्टार्ट है जब मेरी शादी हुई थी। जब मेरी शादी हुई थी ना, उन दिनों भी मुझे यही वाली सेम खांसी लगी हुई थी। तो उसके बाद से हर बंदा मुझे कहने लग गया। और वो खांसी इतना लेट चली, 1.5-2 महीने तक वो खांसी रही ये शादी के बाद भी, कि हर बंदा मुझे कहने लग गया कि तुम्हारा ना इस निकाह के साथ साथ ना तुम्हारी खांसी भी निकाई गई है। तो अब सम टाइम मुझे लगता है कि वाकई खांसी का भी मेरे साथ साथ निकाह हो गया है, कि वो हर साल सेम मौसम में रिटर्न हो जाती है ना। तो और दो निकाह कैसे हो सकते इस एक टाइम में। अल्लाह खैर, ये तो एक मजाक की बात थी, अल्लाह माफ़ करे। अच्छा, यहाँ पर जी हम नाश्ता कर रहे थे। ये पूरे एक वीक के कुछ क्लिप्स हैं जो कि मैंने इकट्ठे किए हैं। और नाश्ता करने के साथ साथ मैं पता नहीं अपने हस्बैंड को कौन सा ज्ञान बरत रही हूँ। शाम के टाइम में हम्बल की बर्थडे थी, ये संडे, पिछले संडे का व्लॉग है। तो यहाँ पर जी मैं उसके लिए बैलून्स वगैरह फुला के रख रही थी। मेरे बच्चे को बहुत शौक़ है कि उसकी बर्थडे पे बहुत ज़्यादा बैलून्स हों, इतने बैलून्स के किसी और की बर्थडे पे इतने ना लगे हों। तो मैंने जितने मेरे अंदर फूंके बची थी, मैंने सारी इसके अंदर मार के तो इसके लिए इतने बैलून फैलाए और ये आज से बना ली। बाकी खाना बनाया था जिसमें चावल थे, समोसे फ्राई किए हुए थे और फ्रूट चाट थी। बाकी कोक शोक थी। और आना किसने था? उन्हीं लोगों ने आना था जो हर दफ़ा आते हैं, मेरी मामी और बाकी तो घर के लोग ही थे ना। तो ये सारा एहतमाम पिछले संडे का है जो मैंने किया था, और काफ़ी मेहनत से किया था। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा खुश हो गया था। मैं सारा ये जो वीक है इसमें अपने मेके में रही हूँ, मतलब गांव में रही हूँ। तो डेली के डेली सुबह उठ के हम वॉक करने जाते थे। ये आप देख रहे हैं हमारे हालात, मतलब हमारे गांव में कंडीशन स्मोक की इतनी ज़्यादा स्मोक है। और ये बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह लगे हुए हैं अमरूद। और हैरत की बात है कि हम इसमें से एक भी अमरूद खाने जोगे नहीं होते, क्योंकि ये जब भी इस वाले पाथवे से लोग गुजरते हैं ना, तो वो तोड़ते रहते हैं साथ साथ। जो पका लोग तोड़ के ले जाते हैं तो फिर कोई इश्यू नहीं है। और फार्म के अंदर ना डक्स हैं, तो जैसे ही कोई बंदा इंटर होता है ना, वो कहाँ करके पीछे पड़ जाती हैं। वो सामने है, उन्हीं को देख के तो हम्बल डर के पीछे भागा था ना। और माशाल्लाह ज़रूर कहिएगा, मेरे भाई का कारोबार है, अल्लाह इसको मज़ीद तरक्कियाँ दे और फलता फूलता रखें। और जी फिर हम वापस आ गए थे अपने घर, और ये मेरा एक पार्सल मेरा इंतज़ार कर रहा था। इनफैक्ट मैं भी इस पार्सल का बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रही थी। ये मैंने दराज से मंगवाए थे कुछ इसको क्या कहते हैं, ये दालें वगैरह डालने वाले ना जो डब्बे होते हैं, और ये बहुत अच्छी क्वालिटी के होते हैं। मैंने इससे पहले भी मंगवाए थे, वो 1.5 kg के थे। लेकिन वो पिछले साल मंगवाए थे, वो तकरीबन इसी प्राइस में 2000 में 1.5 kg के आए थे 6। और ये अब वैसे मुझे चाहिए भी 1 kg वाले थे, तो ये मैंने अब 1 kg के मंगवाए थे, जो कि मुझे डिलीवरी चार्जेस वगैरह डाल के, तो सारा कुछ डाल के, तो ये मुझे तकरीबन 2000 के पड़े थे। तो मैंने 2-3 शिफ्ट्स में मंगवाए हैं ये सारे डब्बे कर आके। तो अब अल्लाह का शुक्र है, चीज़ें सारी किचन में समेटी जाती हैं, वरना शॉपरों में ही पड़ी हुई थी दालें और इस तरह की चीज़ें ना। मुझे फिर बाद में जब भी ग्रॉसरी करनी होती थी, मुझे हर चीज़ पहले देखनी पड़ती थी कौन सी है कौन सी नहीं। अब हर चीज़ का स्पेसिफिक डब्बा होता है, तो मुझे पता होता है ना। और ये उस रात की बात है जिससे अगले दिन मुझे एक इंतहाई अफसरदा, इंतहाई दुख वाली ख़बर मिली। मुझे ये पता चला कि मेरी एक कोलीग जिन्होंने 6 महीने पहले रिटायरमेंट ले ली थी, उनकी डेथ हो गई। अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे। उनकी 2 ही बेटियां और उनके हस्बैंड की भी 2012 में तकरीबन डेथ हो गई थी।
تقریباً میں 2012 کے بارے میں کہہ رہی ہوں کہ 12 یا 13 میں ڈیتھ ہو گئی تھی، اور دونوں بیٹیاں 20 یا 22 سال کی، ماں بھی ان کی اب اس دنیا سے چلی گئی۔ بہت انہوں نے بہادری سے مطلب ایک جان لیوا بیماری کا مقابلہ کیا تھا۔ تقریباً 2 سال سے ان کو کینسر تھا، اور کینسر ڈائگنوز ہونے کے بعد ہی انہوں نے ریٹائرمنٹ بھی لی تھی، ورنہ ان کی جاب ابھی 5-6 سال رہتے تھے۔ بس مطلب دل اتنا پریشان اور دکھی ہو گیا ایک دم سے کہ ایک بندہ جس کو آپ نے ہنستا کھیلتا اپنے سامنے دیکھا ہو، ایک مطلب فل آف لائف تھی وہ، بات بات پہ ہنسنا یا بات بات پہ آپ کو موٹیویٹ کرنا، جس سے ہم ایون کہ میں نے اپنی زندگی میں ان سے بڑا کچھ سیکھا۔ میں کہتی ہوں کہ اگر مجھے کبھی ہمت اور حوصلے کی مثال دینی پڑے تو شاید میں ان کا نام لوں گی، کہ مس مسرت جو تھیں وہ ہمت اور بہادری کی ایک مثال تھیں۔ اپنے ہسبینڈ کے بعد انہوں نے جس طرح اپنی بیٹیوں کی پرورش کی تھی، صحیح معنوں میں انہوں نے نا ان دونوں بچیوں کو مطلب ایک بہت ہی یوزفل پرسنس بنایا۔ ان کی بڑی بیٹی تو ماشاءاللہ سے MBBS کر رہی ہے، اس سے جو چھوٹی بیٹی ہے وہ بھی ڈی فارمیسی کر رہی ہے۔ بہت اچھی ان کو تعلیم دی اور ہر طرح سے ان کو کیا، لیکن بس وہی ہے نا کہ جب آپ منزل کے قریب پہنچ جاتے ہیں تو موت جو ہے وہ آپ کے اور منزل کے درمیان سم ٹائم آ جاتی ہے۔ موت کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے، کہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے۔ ان کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ بہت ہمت اور کوشش سے وہ اپنی بیٹیوں کو اس مقام تک لے کے آئی، اور جب آپ کہہ لیں کہ پھل بالکل پک کے تیار تھا تو جو مالی تھا وہی چلا گیا، اور مجھے اس دن اپنی امی بھی بہت یاد آئیں۔ ہم بھی ایسے ہی تھے، ہم سارے بہن بھائی بھی، جب بالکل پڑھ لکھ کے ڈگریاں لے کے، اور ہم نے اپنی جاب سٹارٹ کی تھی 2016 میں ہی۔ میں نے اپنی جاب سٹارٹ کی تھی الحمدللہ سے، اور 2016 میں ہی میرے دوسرے بھائی نے اپنی جاب سٹارٹ کی۔ 2016 میں میرے تیسرے بھائی کی ڈگری کمپلیٹ ہوئی اور اس کی انٹرنشپ شروع ہو گئی تھی، اس نے DVM کیا ہے۔ تو میری امی 2016 میں اس دنیا سے چلی گئیں۔ آپ یہ کہہ لیں کہ 6 ماہ ہوئے تھے ہمیں اپنی جاب کرتے ہوئے، اور اپنی جو تنخواہ ہے وہ بھی ہم نے ان کے جانے کے بعد لی، کہ انہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا، اور ہم اتنا بھی نہ کر سکے کہ اپنی پے میں سے ان کے لیے ایک سوٹ ہی خرید سکتے۔ بڑی تکلیف کی بات تھی ہمارے لیے بھی، کہ جب آپ کہہ لیں کہ ہر پودا جو تھا وہ پھول دینے لگا، ہر پودا جو تھا وہ پھل دینے لگا، تو مالی اس دنیا سے چلا گیا۔ بہت تکلیف کی بات تھی، اور میں نے پھر صبح، مجھے رات کو یہ خبر ملی کہ ان کی کافی طبیعت خراب ہے، تو میں نے سوچا تھا میں ان کا پتہ کرنے صبح ان کے گھر جاؤں گی، لیکن ارلی مارننگ مجھے یہ پتہ چل گیا تھا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اور جب رات کو مجھے ان کی طبیعت کا پتہ چلا تو میں نے پھر کھانا بنانے کا سوچا تھا۔ میں نے کہا صبح میں اسکول سے ڈائریکٹ ان کے گھر چلی جاؤں گی، ان کا پتہ کرنا ہے، تو پھر مجھے یہ ایشو نہیں ہوگا کہ میں نے کھانا بنانا ہے، تو میں کھانا شانا بنا لیتی ہوں۔ میں کچن صاف کرنے لگی تھی پہلے، اور پھر میں نے ہر کام چھوڑ کے نا تو پہلے کھانا بنانا شروع کر دیا۔ میں نے کہا نہیں یار، میں پہلے کھانا بناتی ہوں۔ باقی کچھ کل والا سالن پڑا تھا، اس کو میں نے میش کر کے رکھا کہ صبح اٹھ کے اس کے پراٹھے بنا دوں گی۔ مجھے یہ تھا کہ بچے ہیوی ناشتہ کر لیں گے نا تو پھر وہ مطلب ایزی رہیں گے، ورنہ میرا آج کام یہ رضائیاں وغیرہ سیٹ کرنا تھا۔ لیکن پھر میں نے ہر کام اسی طرح چھوڑ دیا تھا۔ میں نے کہا بس میں کھانا بناؤں گی، کھانا بنا کے بس کچن صاف کروں گی، اور اس کے بعد بس میں صبح اسکول کی تیاری کروں گی۔ اور میں اپنے ہسبینڈ سے بھی کہہ رہی تھی کہ صبح مجھے نا لیٹ ہو جائے گا، کہ میں نا مس مسرت کا پتہ کرنے ان کے گھر جاؤں گی، تو لیکن بس شاید قسمت میں ہی نہیں تھا ان کو زندہ دیکھنا یا ان سے ملنا۔ اس سے پہلے ہی وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ ان کے گھر تو میں گئی، لیکن ان کا منہ دیکھنے کے لیے ان کی میت پہ گئی ان کے گھر، اور تو کچھ بھی نہیں تھا۔ اور یہ اسی رات کا کلپ تھا جب میں نے یہ کچن وغیرہ صاف کیا، اور یہ ہمارے کچن میں نا بس اس کے فرش میں داغ پڑے ہوئے ہیں، ورنہ کچن تو صاف ہو جاتا ہے۔ فرش میں بھی بس ایسے ہی فیل ہوتا ہے، کیمرے میں زیادہ فیل ہوتے ہیں، ورنہ اتنے فیل نہیں ہوتے نا داغ وغیرہ۔
تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی ان کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ضرور دعا کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو جی۔